अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज उर्दू अलिफ़ काम में हमने शहरी दिफा सबक का निस्फ मुताला करना है। शहरी दिफा का लफ्ज़ी मतलब देखें तो है शहरियों की हिफाजत। इस सबक की तदरीस का मकसद यह है कि आपको इब्तिदाई तिब्बी इमदाद की ज़रूरत और अहमियत से वाकफ़ियत हो। इसके अलावा आपके अंदर मुआशरती शऊर बेदार हो कि किसी भी हादसे की सूरत में आपका पहला रद्द-ए-अमल क्या होना चाहिए। साथ साथ आपके अंदर जब शहरी दिफा की तरबियत हासिल करते हैं तो इंसानियत का एहतराम भी आता है और ज़ख्मियों की इमदाद का जज्बा पैदा होता है। शहरी दिफा की तरबियत इसलिए ज़रूरी है कि नागहानी आफात की सूरत में या सड़क पर या कहीं ऐसे घर में खुदा न खास्ता कोई हादसा पेश आता है तो आपको मालूम हो कि ज़ख्मियों की इमदाद कैसे करनी है। उस सूरत हाल में फ़ौरी तौर पर फ़ैसले लेने होते हैं, ज़ख्मियों को फ़ौरी तौर पर इमदाद पहुँचानी होती है। तो शहरी दिफा की तरबियत हासिल करना जो है वो हर एक के लिए बड़ा लाजिम है। तो शहरी दिफा के इस सबक के ज़रिए भी आपको मालूम होगा कि मुख्तलिफ हादसात की सूरत में जो है आप किस तरह से ज़ख्मियों की इमदाद कर सकते हैं। नीज़ इसकी तरबियत से आपके अंदर जब इंसानियत का एहतराम आता है तो फिर आप हर नस्ल, रंग और मज़हब से बालातर होकर लोगों की मदद करते हैं। जैसे कि आप देखते हैं कि ज़लज़ले की सूरत में, सैलाब की सूरत में लोग जिस तरह से खिदमत खल्क करते हैं और रज़ाकाराना जो है वो अपनी खिदमत पेश करते हैं। तो अगर आपको शहरी दिफा की तरबियत हासिल होगी या आपको मालूम होगा कि ज़ख्मियों को इब्तिदाई तिब्बी इमदाद कैसे दी जाती है या उनके लिए किस तरह से आपने बर वक्त फ़ौरी तौर पर फ़ैसला लेना है उनके इलाज के लिए, तो वो बड़ा जो है सूदमंद साबित होता है आम जिंदगी में भी। और इस सबक के ज़रिए आपको यही बताया जाएगा। आइए पहले ख़ास अल्फाज और उनके मानी देख लेते हैं। एमरजेंसी अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है, मतलब है इसका हंगामी हालत, खामखा बेवजह बिला वजह, गामजन चलना, हमाइल गले में डालना, लर्जा देना कपकपा देना, लपकना दौड़ना, एवज़ बदला या सिला, रूनुमा ज़ाहिर नमूदार, जुमघटा हुजूम, सर्जन ये भी अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है, इसका मतलब है जर्राही करने वाला, ऑपरेशन करने वाला, शऊर समझ अक्ल, मसनूई गैर कुदरती या बनावटी। और इसके अलावा भी जो है आपको पता है कि किताब के आखिर में भी मज़ीद अल्फाज जो हैं वो लुग़त में दिए गए हैं, जो आखिर में लुग़त मौजूद है, वहाँ से भी आप अल्फाज मानी याद कर सकते हैं और यहाँ भी आपको लिखवाए जा रहे हैं। मुताले का आगाज़ करते हैं। फ़ोन की घंटी बजी और हामिद ने लपक कर फ़ोन उठाया। लपक कर यानी दौड़ कर, तेज़ी से। दूसरी तरफ से उसके अब्बा जान की आवाज़ आई कि बेटा मैं आज रात घर नहीं आ सकूँगा क्योंकि शहर की बड़ी मार्केट यानी बड़े बाज़ार में जो है बम धमाका हुआ है और हस्पताल में इमरजेंसी लगा दी गई है, यानी हस्पताल में हंगामी हालत नाफिज कर दी गई है। इस दौरान उसकी अम्मी भी आ गई, उसकी अम्मी यानी हामिद की अम्मी भी आ गई और पूछने पर हामिद ने बताया कि अब्बा जान का फ़ोन था। वो कह रहे थे कि बम धमाके की वजह से अस्पताल में इमरजेंसी लगी हुई है। अब यहाँ पर मैंने एक ही बार आपको मायने लिखवाया है, लेकिन जब भी आप सलीस करेंगे तो आपको अगर इस पैराग्राफ की सलीस आती है तो जहाँ जहाँ आप एक लफ्ज़ का मायने तब्दील करेंगे उसी तरह का दूसरा लफ्ज़ जो है वहाँ पे भी आप तब्दील करेंगे। यानी ज़रूरी नहीं कि आपने बस अस्पताल में इमरजेंसी लगा दी कि यहाँ पर हंगामी हालत लिखेंगे, बल्कि अगर आप इस दूसरे अगले जुमले में भी इमरजेंसी है तो यहाँ भी आप हंगामी हालत ही इस्तेमाल करेंगे, जिसकी वजह से वो रात को घर नहीं आ सकेंगे। हामिद ने सोचा कि धमाका करने वाले किस कदर जालिम लोग हैं, खामखा यानी बेमकसद बिला वजह बेगुनाह शहरियों को हलाक कर रहे हैं, मार रहे हैं। उसने अम्मी जान से पूछा ये कौन लोग हैं और ऐसा क्यों करते हैं। अम्मी जान ने उसे बताया बेटा ये मुल्क और कौम के दुश्मन हैं, ये नहीं चाहते कि हमारा मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हो चले और खुशहाल बने। इसके बाद अम्मी ने हामिद को अपने बिस्तर पर जाने के लिए कहा क्योंकि रात बहुत हो चुकी थी। हामिद चुपचाप अपने कमरे की तरफ चला गया। चुपचाप यानी खामोशी से। वो बिस्तर पर लेट तो गया मगर उसे नींद नहीं आ रही थी। वो मुसलसल सोचता रहा कि ये सब क्या हो रहा है, ये कौन लोग हैं जो चंद सिक्कों के एवज़ बदले में कीमती जानों का सौदा करते हैं और मुल्क में तबाही फैलाते हैं। यही बातें सोचते सोचते हामिद सो गया। दूसरे दिन शाम की चाय पर उसकी अब्बा जान से मुलाकात हुई।
حامد کے پوچھنے پر انہوں نے بتایا کہ وہ کس طرح رات بھر زخمیوں کا آپریشن یعنی جراحی اور ان کی مرہم پٹی کرتے رہے۔ حامد نے ابا جان سے پوچھا، ابا جان، میں کس طرح ان لوگوں کی مدد کر سکتا ہوں جو بم دھماکے میں یا کسی حادثے میں زخمی ہو جاتے ہیں؟ یعنی کہ اب یہاں پر جو ہے حامد چاہتا ہے کہ وہ بھی اسی طرح سے لوگوں کے کام آ سکے جس طرح اس کے والد نے جو ہے لوگوں کی مدد کی ہے۔ اب یہاں پر جو ہے اگلے پیراگراف میں بتایا گیا ہے کہ کس طرح ابا جان نے اس کو سمجھایا ہے کہ حامد جو ہے کس طرح سے دوسروں کی مدد کر سکتا ہے اور کیا کام ضروری ہے اس کے لیے۔ ابا جان نے اسے بتایا کہ اس کے لیے اسے ابتدائی طبی امداد کی تربیت لینا اور مشقیں کرنا پڑیں گی۔ مشقیں کرنا تو بار بار دہرانا تاکہ کام میں پختگی آ سکے۔ ابتدائی طبی امداد کی تربیت کے لیے حکومت نے محکمہ شہری دفاع قائم کر رکھا ہے۔ ابتدائی طبی امداد ہوتی ہے یعنی وہ فوری امداد جو کسی حادثے کی صورت میں متاثرہ فرد کو پہنچائی جاتی ہے، اور اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ متاثرہ شخص جو ہے وہ اس وقت کے لیے جو تھوڑا فاقہ محسوس کرتا ہے اور اس کی حالت میں جو ہے ذرا بہتری آ جاتی ہے۔ یہ ادارہ کسی بھی حادثے یعنی سانحہ ہونا یا کوئی ناگہانی آفت آنا کی صورت میں زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرتا ہے، مہیا کرتا ہے، دیتا ہے۔ شہری دفاع کے ادارے نے ابتدائی طبی امداد کی تربیت فراہم کرنے کا معقول مناسب انتظام بندوبست کر رکھا ہے۔ ہر صحت مند شخص کو رضاکارانہ طور پر، رضاکارانہ ہوتا ہے از خود اپنی خوشی سے بلا معاوضہ بلا قیمت جو ہے کسی کی مدد کرنا، خدمت کرنا طور پر اس کی تربیت حاصل کرنی چاہیے۔ جیسے کہ آپ نے دیکھا اسکاؤٹس ہیں یا ایدھی کا جو ہے سارا سلسلہ کار جو ہے وہ یہ رضاکارانہ خدمت کے زمرے میں آتا ہے۔ ہمارے ہاں ابتدائی طبی امداد کا شعور بہت کم ہے، شعور یعنی سمجھ بہت کم ہے، لوگوں کو شعور نہیں ہے کہ ابتدائی طبی امداد کیسے دی جائے گی، جس کی وجہ سے حادثات میں زخمی ہونے والے افراد بر وقت یعنی عین وقت پر اسی وقت ابتدائی طبی امداد نہ مل سکنے کی وجہ سے موقع پر دم توڑ دیتے ہیں، وفات پا جاتے ہیں، یا پھر عمر بھر کے لیے معذور ہو جاتے ہیں، اپاہج ہو جاتے ہیں، بیکار ہو جاتے ہیں، کسی کام کے قابل نہیں رہتے۔ ہمیں ایسے موقع پر کیا کرنا چاہیے؟ حامد نے پوچھا۔ ابا جان بولے، پہلے تو ہمیں ایسے حادثات کی روک تھام یعنی اس کو روکنے کے لیے، خاتمے کے لیے اپنے ارد گرد اپنے آس پاس پر نظر رکھنی چاہیے تاکہ ملک کا کوئی دشمن اس طرح کی حرکت نہ کر سکے۔ دوسرا یہ کہ اگر کہیں اس طرح کا حادثہ رونما ہو جائے، ظاہر ہو جائے، سامنے آ جائے تو ہمیں وہاں جمگٹا نہیں بنا لینا چاہیے، جمگٹا یعنی ہجوم یا بھیڑ نہیں اکٹھی کر لینی چاہیے۔ اس سے زخمیوں کی ابتدائی طبی امداد میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے یعنی کہ توقف آ جاتا ہے، ٹھہراؤ آ جاتا ہے۔ ہنگامی حالت میں عمارتوں کو خالی کرنے کے لیے راستوں کا تعین لازمی کرنا چاہیے۔ اب یہاں وہ طریقہ کار جو ہے اس کے حامد کے ابا نے بتانا شروع کیے ہیں جن کے ذریعے کوئی بھی عام شخص بھی جو ہے ابتدائی طبی امداد دے سکتا ہے یا شہری دفاع کا کام کر سکتا ہے۔ تعین، تقرر، مخصوص کرنا یعنی کہ پتہ ہو کہ جو ہے اپنے عمارت کو خالی کرنے کے لیے جو ہے راستہ کہاں سے تلاش کرنا ہے، اور ان سے عام لوگوں کی آگاہی اشد ضروری ہے۔ اشد یعنی بہت زیادہ سخت۔ آگ کو بجھانے والے آلات کا عمارتوں میں ہونا بھی ضروری ہے، بے حد ضروری ہے۔ زخمیوں کو کھلی اور تازہ ہوا میں لانا چاہیے تاکہ انہیں سانس لینے میں دشواری نہ ہو۔ دھوئیں سے بے ہوش ہونے والوں کے کپڑوں کو ڈھیلا کرنا چاہیے اور ان کے منہ پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے دینے چاہیے۔ یعنی کہ اب یہاں بتایا گیا ہے کہ اگر آگ لگ جائے تو اس صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اگر ان کو سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہو، جو زخمی ہیں، تو ان کو ہمیشہ تازہ اور کھلی ہوا میں لانا چاہیے، اور اسی لیے بھیڑ یا ہجوم لگانے سے بھی منع کیا جاتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا نصف مطالعہ۔ آپ نے اس سبق میں جو نصف حصے میں الفاظ لکھوائے گئے ہیں آپ نے اپنی کتابوں پر یہ الفاظ لکھنے ہیں اور اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔